कहर कमाया था जो इतना बड़ा अज़ाब तुमने खरीदा? इस तबाही में पड़े हो, तुम क्या करते रहे दुनिया में? मा सलककुम फी सकर, जला जला करके तुम्हें तबाह बर्बाद कर दिया, तुम तबाह हो गए। क्या अमल किया करते थे दुनिया में? फी जन्नाती यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन, जन्नती लोग कहते हैं ओ सालमो, ओ भाई जान, ओ चाचा जान, ओ मामू जान, ऐसी क्या बदअमली की, ऐसी क्या बदकिरदारी की, ऐसा क्या जुल्म किया जो ये बुरा हाल बना हुआ है? पीने के लिए पानी नहीं, लाखों बरस गुजर गए पानी पानी करते करते। कुरान करीम के 18वें सिपारे में मौजूद है, जहन्नमी लोग रोवेंगे और कहेंगे रब्बना गलबत अलैना शिकवतुना व कुन्ना कौमन ज़ालिमीन, बदनसीबी ने हमें घेरा, बदबख्ती ने हमें मारा, मुकद्दरों ने हमें मारा, हम गुमराही में मर गए, गुमराही में फंस गए, बरादरी की रस्मों ने फंसा लिया, खानदान ने फंसा लिया। रब्बना फगफिर लना वरहमना व अंत खैरुर राहिमीन, ए परवरदिगार करम फरमा, रहम का मामला फरमा, बंदा नवाजी फरमा। तफसीरें उठा करके देखो, मुफस्सिरीन ने लिखा इस आयत के तहत ये आयत दोज़खी लोग लाखों बरस तक पढ़ेंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे, मौला माफ कर दे, मौला माफ कर दे। फिर आगे से ये नहीं, अगली आयत में तो कुरान की है कि चलो यार तुम रो रहे हो मुद्दतों से, अब तो तुम्हें माफ किया जाता है। इतनी मुद्दत हजारों लाखों बरस चीखों पुकार करने के बाद भी आवाज आती है क़ाल इख्शऊ फीहा वला तुकल्लिमून, खबरदार बकवास ना करो, दफे हो जाओ, चखेथियो, कलाम ना करो। वो रहम का वक्त चला गया, वो करम का वक्त चला गया। जालिमो, तुमने मेरे कुरान पे यकीन न किया, मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पे यकीन न किया, और काली कमली वाले की जुबान पे तुझे यकीन ना आया। कमीले आज रो रहा, कहे थी तेरी कोई गाल नहीं सुनी वेंडी। इख्शऊ फीहा वला तुकल्लिमून, कलाम ना करो, जाओ यहां से। जन्नती लोग सवाल करते हैं, रिश्तेदारों को पहचान पहचान की जन्नतियों को रोना आ गया, और तुम क्या करते रहे? कपड़े बड़े अच्छे पहना करते थे, घर तुम्हारा बड़ा अच्छा था, खाना पीना बड़ा अच्छा था, कारोबार बड़ा अच्छा था, और ये तो बताओ हुआ क्या? अनिल मुजरिमीन, क्या ऐसा जुर्म किया था तुमने? तुम तो अपने जमाने के अफसर थे, तुम तो डॉक्टर थे, तुम तो बड़े बड़े वजीर थे, बड़े बड़े जागीरदार, बड़े बड़े अमीर लोग थे। यतसाअलूना अनिल मुजरिमीन, क्या गुनाह किया तुमने? क्या कहर कमाया, क्या गजब कमाया खुदा का तुमने? बताओ तो सही, हुआ क्या है? कुरान करीम कहता है कोई जवाब नहीं, दोज़खी खुद बोलेंगे, जहन्नमी खुद बोलेंगे, रिश्तेदार खुद बोलेंगे, पहचानने वालों को जवाब खुद देंगे। क़ालू, कहने लगे, लम नकु मिनल मुसल्लीन, सबसे पहला गुनाह, सबसे पहला जुर्म, सबसे पहला कहर, सबसे पहला जुल्म हमने ये किया, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। खुद इकरार करते हैं, खुद इतराफ कर रहे हैं, इकरार कर रहे हैं। क़ालू, कहने लगे, लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, अजान होती थी हम सोए रहते थे, अजान होती थी हम अपने कारोबार में लगे रहते थे, अजान होती थी हम कंजरी, बदकार, बदमाश
عورتوں کے گانے سنتے رہتے تھے. آج لوگ اذان سن کر گانے بند نہیں کرتے, اذان سن کر جوا کھیلنا نہیں ہٹتے, اذان سن کر شراب پینا بند نہیں کرتے, اذان سن کر چرس پینا بند نہیں کرتے, اذان سن کر جھوٹ بولنا بند نہیں کرتے, اذان سن کر دکان کون چھوڑے. جہنمی لوگ خود اقرار کرتے ہیں پہلا جرم, پہلی خطا, پہلا گناہ, سب سے پہلا ظلم, سب سے پہلا قہر ہم نے یہ کمایا. لم نکو من المصلین, ہم نمازی نہ تھے, نماز نہیں پڑھتے تھے. ہم حاجی نماز نہیں پڑھتے, قرآن حفظ کر لیتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے, پرواہ ہی نہیں کرتے. حدیث پاک میں آتا ہے جو لوگ قرآن مجید یاد کر لیں, قرآن کریم پڑھ لیں, پھر اس پر عمل نہ کریں, اس کے خلاف چلیں, اللہ کے قرآن کو بدنام کریں, قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں ان کو اس حال میں لایا جائے گا, دونوں پیر نہیں, دونوں ہاتھ نہیں, منہ میں آگ کی لگام ڈالی ہوئی ہے. قرآن کریم پڑھنے والوں اسے نہ بھلاؤ, قرآن کو کنڈ نہ کرو, قرآن کو پیٹھ نہ کرو, قرآن کو بدنام نہ کرو. اقرار کرتے ہیں, اعتراف کرتے ہیں, ہم نے اقرار کیا, ہم نماز نہیں پڑھتے تھے, پرواہ ہی نہیں کرتے, صبح نہیں اٹھتے تھے, رات کو عشاء کی نماز کے بعد جو بکواس کرنے بیٹھتے تھے, وی سی آر پہ جو بیٹھتے تھے, ٹیلی ویژن پہ جو بیٹھتے تھے, کون صبح کی نماز پڑھے. اور نوجوانوں آج تم کہتے ہو ہم نہیں پڑھیں گے تو کیا ہوگا, ہم نہیں قرآن پڑھیں گے تو کیا ہوگا, ہم نماز نہیں پڑھیں گے تو کیا ہوگا, قیامت میں اللہ اگر جنت نہیں دے گا جہنم میں پھینک دے گا تو کیا ہوگا. کوئی خدا تمہارا محتاج ہے؟ ساری دنیا نماز کو ترک کر دے, ایک بھی مسجد میں نہ آئے, خدا کے دین کا کیا بگڑتا ہے؟ اپنی بربادی کر رہے ہو, اپنی بربادی. حدیث پاک میں آتا ہے, ارشاد ہے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ بے نماز کی قیامت کے دن بے نماز کو قبر میں رکھ کر ابھی گھر والے واپس گھر نہیں پہنچتے کہ زمین اس قدر دباتی ہے دونوں طرف سے, کھبی پسلی سجی طرف اور سجی پسلی کھبی طرف نکل جاتی ہے.